खुदावन आपके साथ हो। आज 13 नवंबर सन 2019 की सुबह की दुआ और चाय की प्याली में आपको खुशामदीद। लतूरियाई साल के मुताबिक आज की पहली तलावत हिकमत की अक़दस किताब उसका 6 बाब उसकी पहली आयत मुबारका से लेकर 11वीं आयत मुबारका तक। आज का ज़बूर 82 उसकी तीसरी आयत मुबारका से लेकर चौथी और फिर छठी और 7वीं आयत मुबारका। आज की अंजील मुक़द्दस मुताबिक मुक़द्दस लूका उसका 17वां बाब उसकी 11वीं आयत मुबारका से लेकर 19वीं आयत मुबारका तक। आज की अंजील मुक़द्दस में हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह जो हैं वह 10 कोढ़ियों को शिफा बख्शते हैं और जिनमें से सिर्फ एक कोढ़ी जो है वो वापस आकर खुदावंद की तमजीद करता है। अब थोड़ा सा इस कोढ़ को जानने के लिए कोढ़ की बीमारी को जानने के लिए हमें अहद अतीक में देखना पड़ेगा कि ये कोढ़ की बीमारी दरअसल इसके बारे में शरीयत क्या कहती है। तो आप मेरे साथ कलाम को खोलें, अहबार की अक़दस किताब और उसका 14वां बाब और उसकी दूसरी आयत मुबारका को खोलें, क्योंकि कोढ़ के बारे में जानना ज़रूरी है कि दर हकीकत शरीयत इसके बारे में क्या कहती है। तो हम अहबार की किताब उसका 14वां बाब और उसकी दूसरी आयत में जहाँ पर लफ्ज़ जो है कोढ़ के लिए मबरूस कोढ़ जो है के लिए उसकी तहारत दूसरी आयत में कि मबरूस के लिए उसकी तहारत के दिन की ये शरीयत है वो काहिन के पास लाया जाए। जब खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि काहिन के पास जाओ तो ये खुदावंद यीशु मसीह शरीयत के मुताबिक कर रहा है, क्योंकि हमारा खुदावंद यीशु मसीह जो है वो शरीयत को पूरा करने के लिए आया। फिर अहबार का 13वां बाब और उसकी दूसरी आयत में कि अगर किसी इंसान के बदन के चमड़े में वर्म या आबला या सफ़ेद चमकता हुआ दाग हो कोढ़ की एक बीमारी, और इसी तरह उसके बदन के चमड़े में बर्स की बला हो जो कोढ़ है, तो वो हारून काहिन या उसके बेटों में से एक के पास जो काहिन है लाए जाए। जब खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं कि जाओ काहिनों को दिखाओ, तो इसका मतलब ये है कि खुदावंद यीशु मसीह शरीयत की कामलियत कर रहे हैं। फिर क्या लिखा हुआ है वहाँ पर अदद की किताब, अदद की अक़दस किताब उसका 5वां बाब और उसकी दूसरी आयत कि इसराइल को हुक्म करके हर एक मबरूस कोढ़ी और हर एक जरियान के मर्ज को और हर एक को जो मुर्दा के सबब नापाक है वो खैमा गार से बाहर निकाल दे। अगर आपने देखा हो इस पूरे अक़दस इक़्तबास में कोढ़ी जब आते हैं तो वो खुदावंद यीशु मसीह से कुछ फासले पर खड़े होते हैं और कोढ़ी जो हैं वो खड़े होकर चिल्लाते हैं कि हम पर रहम कर। ये हम थोड़ा सा देखते हैं। अब कोढ़ से शिफा कौन दे सकता है? कोढ़ से शिफा जो है वो सिर्फ खुदा दे सकता है। किस तरह खुदा दे सकता है? आप मेरे साथ कलाम को खोलें, मालूक की दूसरी किताब उसका 5 बाब और उसकी 7वीं आयत में खुदावंद के ज़िंदा कलाम में कुछ यूँ मरकूम है। जब इसराइल के बादशाह ने ख़त पढ़ा तो अपने कपड़े फाड़े और कहा, क्या मैं खुदा हूँ कि मारूं और जलाऊं, कि उसने उसे मेरे पास भेजा कि मैं उस आदमी को उसके कोढ़ से शफा दूँ। क्योंकि सिर्फ खुदा जो है वो शिफा दे सकता है कोढ़ से। अब जब हम अपने अक़दस इक़्तिबास की तरफ आते हैं, 10 कोढ़ी जो है वो आए हैं। 4 चीज़ों पर यहाँ पर बड़ा गौर करने की ज़रूरत है। सबसे पहले कोढ़ियों ने ये देखा है कि हम पर कोढ़ है, उन्होंने रियलाइज़ किया है। एक्नॉलेजमेंट, जब एक्नॉलेजमेंट होती है हम इकरार करते हैं कि हाँ मुझ में ये कमी है या मुझ में ये गलती है, मुझ में ये ख़ता है, मुझ में ये गुनाह है, मुझ में ये नाफरमानी है। फिर क्या हुआ? दूसरा जो है कोढ़ियों ने देखा, एक्नॉलेजमेंट किए कि उनमें कोढ़ है। फिर उन्होंने क्या किया? वो चल कर गए हैं। चल कर किस तरह गए हैं कि वो खुदावन की तलाश में गए हैं, और जब खुदावन को पाया है तो उन्होंने, क्योंकि वो गुनाह की सूरत में है, गुनाह की हालत में है, कोढ़ की बीमारी में, शरीयत के माताहत हैं, तो वो फासले पर खड़े होकर चिल्लाते हैं कि ए खुदा हम पर रहम कर, ए दाऊद के बेटे हम पर रहम कर। फिर तीसरी चीज़, वो रहम की अपील मांग रहे, यहाँ पर अगर आप देखें आवाज़ बुलंद करके कहा, ए यीशु, ए उस्ताद हम पर रहम कर, ए यीशु, ए उस्ताद रहम की। फिर चौथी चीज़ जो यहाँ पर है कि जब खुदावंद यीशु मसीह ने कहा जाओ अपने आप को काहिनों को दिखाओ और जाओ और अपने आप, और ऐसा हुआ
پھر کیا ہوا کہ ایسا ہوا جب انہوں نے سنا کہ جاؤ کاہنوں کو دکھاؤ، جو ہم نے اقتباس پڑھے تھے احبار کی کتاب، عدد کی کتاب میں سے، جاؤ کاہنوں کو دکھاؤ، تو کیا ہوا، وہ پاک صاف ہو گئے۔ یعنی پہلا انہوں نے اکنالج کیا، انہوں نے اقرار کیا کہ ہم بیماری کی صورت میں ہیں، گناہ کی صورت میں ہیں۔ پھر وہ چل کر خدا کی تلاش میں آئے، انہوں نے تلاش کیا، پھر انہوں نے رحم کی دعا کی۔ دعا کرنے کے بعد جب خداوند نے انہیں حکم دیا کہ جا کاہنوں کو دکھاؤ، تو وہ پاک صاف ہوئے۔ تو یعنی یہ ساری شریعت کی جو کاملیت ہے وہ در حقیقت معجزے کی بنیاد بنی ہے، اور اس میں سب سے بڑھ کر کیا ہے، ہمارے خداوند یسوع مسیح کے زندہ الفاظ ہے، کیونکہ ہمارا خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ شریعت کی کاملیت کے لیے آیا۔ آپ میرے ساتھ کلام کو کھولیں، مقدس متی کی انجیل اس کا 5 باب اور اس کی 17ویں آیت میں خداوند کے زندہ کلام میں مرقوم ہے، یہ خیال مت کرو کہ میں توریت یا صحائف انبیاء کو منسوخ کرنے آیا ہوں، منسوخ کرنے کو نہیں بلکہ پورا کرنے کے لیے آیا ہوں۔ اور دوسرا مالوک اس کا 5 باب 7ویں آیت میں کہ صرف خدا جو ہے وہ کوڑ سے شفا دے سکتا ہے، اور ہمارا خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ خدا کا بیٹا، ہمارا نجات دہندہ جو اس دنیا میں داخل ہو چکا ہے، اس نے ہمیں شفا بخشی ہے۔ اور پھر جب یہ شفا کا جو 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 محور ہے، یا اس کا جو سرخیل ہے، یا اس کا صحرا جو ہے، وہ ہے شکر گزاری۔ کیا ہوا ہے کہ بلند آواز سے خدا کی تمجید کرتے ہوئے لوٹا، کہ جب ہم نے یعنی ہم گناہ کی صورت میں ہوتے ہیں تو ہم خدا کے پاس چل کے جاتے ہیں، جب خدا کے پاس چل کے جاتے ہیں خدا ہم پر رحم کرتا ہے، جب خدا ہمارے گناہوں کو معاف کرتا ہے تو ہمیں شکر گزاری کرنے کی ضرورت ہے، اور جب شکر گزاری کرتے ہیں تو خداوند ہم سے سوال پوچھتا ہے، کیا وہ 9 پاک صاف نہیں ہوئے؟ اس لیے ضروری یہ ہے کہ ہم جب اپنے آپ میں ریئلائز کریں، جب ہم اپنے آپ میں دیکھیں کہ خدا نے میرے ساتھ معجزات کیے ہیں، میرے گھر میں، میرے خاندان میں، میرے بچوں پر، میرے رشتہ داروں پر، میرے کام کرنے والوں پر، ہمیں خدا کے آگے گرنے کی ضرورت ہے۔ اور جب گرتے ہیں تو خدا ہمیں اٹھاتا ہے، کیونکہ خداوند کا وعدہ ہے کہ میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں، میں ہمیشہ دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ ہوں۔ متی کی انجیل اس کا 28 باب اس کی 20ویں آیت میں خداوند یسوع مسیح کا وعدہ ہے کہ وہ ہمارے ساتھ ہے۔ تو لہٰذا یہ کوڑی جو ہے جس نے یہ اقرار کیا کہ خداوند یسوع مسیح نے اسے شفا بخشی ہے، آئیں ہم بھی اپنی زندگیوں میں اقرار کریں، آئیں ہم بھی اپنی بیماریوں سے نجات پائیں، آئیں ہم بھی اپنی مشکلوں کو کہیں کہ میرے پاس یسوع ہے، اور جب یسوع ہے تو ہمیں کسی چیز سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہمارا یسوع جو ہے وہ ساری چیزوں پر قادر ہے، ہمارا یسوع جو ہے وہ تمام چیزوں پر قدرت رکھتا ہے، ہمارا یسوع جو ہے وہ تمام بیماریوں کو ختم کر دیتا ہے، ہمارا یسوع جو ہے وہ تمام مشکل پریشانیوں کو ختم کر کے ہمیں باپ کے گھر میں لے کے جاتا ہے۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو برکت دے، جو خداوند کا زندہ کلام سنتے ہیں، زندہ کلام پر عمل کرتے ہیں، زندہ کلام پر عمل کرتے ہوئے اس کوڑی کی طرح خداوند کے سامنے گرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ خداوند ہم پر رحم کر۔ آئیں خداوند سے رحم کی اپیل کریں، آئیں سب مل کر خداوند کو کہیں کہ خداوند ہم پر رحم کر، کیونکہ ہم رحم کے متلاشی ہیں، کیونکہ ہمارا خداوند جو ہے وہ رحم دل ہے، اور جب وہ ہم پر رحم کرتا ہے تو ہمیں شکر گزاری کرنے کی ضرورت ہے۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو برکت دے، باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔